अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आज आप सब खैरियत से होंगे। आपकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज का जो टॉपिक है वो हमारा जो लाहौर में हुआ है उसके बारे में है। एक वाक़या जो पेश आया कुछ 2-3 दिनों से बड़ा गर्दिश कर रहा है वो चीज़ें जो सोशल मीडिया पे बहुत छाई हुई हैं कि एक बच्ची के साथ एक गार्ड जो है वो रेप किया है गार्ड ने। मतलब इंसान सोच भी नहीं सकता था कि अब ये चीज़ें भी हमारी ज़िंदगी में होंगी। बहुत सारे केसेस देखे गए हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी सामने आई हैं जो कि नाकाबिले बर्दाश्त थी, पर ये तो बिल्कुल ही बर्दाश्त से बाहर हो गई ना जब ये पता चलता है कि अब जो कॉलेज के गार्ड्स हैं या स्कूल के गार्ड्स हैं वो भी हमारे साथ ये सब कर सकते हैं। मतलब इंसान अब कहीं पर भी सेफ नहीं रहा है। तो जब मैं ये सब चीज़ें पढ़ रही थी, सबसे सुन रही थी, तो बहुत ज़्यादा दिल जो था वो ख़राब हुआ मेरा और मैं इतना हो गई कि अब हम लड़कियां कहीं पर भी सेफ नहीं हैं। मतलब एक तितलियां नहीं, शहद की मक्खियां बनाएं, उन्हें पंख भी दें और डंक भी, सर कुचलने का हुनर भी सिखाएं, ताकि अगर उनको सांपों की बस्ती में जिंदगी गुजारनी पड़े तो अपना दिफा कर सकें। ये बड़ी प्यारी बात थी। अगर हमारी बच्चियों को अगर हम ये सब चीज़ें सिखाएं तो यकीन करेंगे ऐसे केसेस हमारे सामने दोबारा ना आए। तुझको तो होना था फरिश्तों से भी अफजल, तुझको तो होना था फरिश्तों से भी अफजल, हाय इंसान तो दरिंदों से भी बदतर निकला। सरेआम एक लड़की का रेप कर दिया जाता है और इंसाफ मांगने पर अपने ही बच्चों को बेदर्दी से मारा जाता है क्योंकि वो कॉलेज के एक शख्स को कानून से ज्यादा ताकतवर समझता है। जो बच्चे एहतजाज कर रहे हैं ना, उन पे भी इतना बुरे तरीके से लाठीचार्ज हो रहा है। उनको स्कूल से जो है वो निकाला जा रहा है या कोई कॉलेज से निकाला जा रहा है कि आप दोबारा नहीं आओगे। ये हमारा इंसाफ है। अब हम किसी के लिए आवाज़ भी नहीं उठा सकते हैं क्योंकि वो हम पर ही भारी हो जाता है कि भई आपने आवाज़ ही क्यों उठाई? उस आवाज़ को दबाया जाता है। आपको पता है कि ये इस लड़की की वजह से ये जो बच्ची के साथ इन्होंने किया है, इस बच्ची की वजह से जो जितने भी और भी बच्चियाँ हैं उनके दिल में डर बैठ गया होगा और इस बच्ची की अपनी क्या हालत हुई होगी। ये चीज़ें क्या आसान लगती हैं जो ये सब कर देते हैं? उनको क्या खुदा का खौफ नहीं आता कभी भी कि हम ये किसी के साथ करें, इसका इसका क्या खमियाजा होगा जो हमें भुगतना पड़ेगा। खुदा के लिए रहम खाएं दूसरों पर भी और अपने आप पर भी। इतनी प्यारी जिंदगी, अब क्या कर रहे हैं इस जिंदगी में? एक बच्ची की वजह से अब पता है हमारे जितने भी हमारे पेरेंट्स हैं, जितने मिडिल क्लास पेरेंट लोग हैं, फैमिलीज हैं, कभी भी अलाउ नहीं करते अपनी बच्चियों को कॉलेज भेजना, स्कूल भेजना, सिर्फ इन्हीं इन्हीं बातों की वजह से, क्योंकि उन्हें अपनी इज्जत बहुत प्यारी लगती है। जब बच्चियां स्कूल या कॉलेज के लिए निकलती हैं ना तो माँ बाप की इज्जत लेकर निकलती हैं। आपको पता है कितना मुश्किल होगा उस माँ के लिए, उस वालिद के लिए, उस भाई के लिए, उस बहन के लिए जिनकी बहन या बेटी के साथ ये सब हुआ है। कितना मुश्किल होगा उनके लिए सरवाइव करना। बहुत मुश्किल है ये चीज़ें मैं कहती हूँ कि बहुत मुश्किल है। आप आपके लिए बहुत आसान होगा ये सब सोचना भी जिसने ये सब किया है। तो मैं कहती हूँ कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने एक बड़ी प्यारी बात फरमाई थी, किसी की बेटी की ज़िंदगी ख़राब करना एक कर्ज़ है, जो एक ना एक दिन आपकी बेटी को अपनी ज़िंदगी से अदा करना पड़ेगा। तो आज आप किसी की बेटी के साथ करोगे तो होगा तो आपकी बेटी के साथ भी ना। मैं कहती हूँ कि एक दुनिया बेटियों की भी होनी चाहिए, जहाँ बेटियों को सताया ना जाए, यानी जहाँ सिर्फ चिड़ियों की चहचहाहट, परिंदों का शोर, गुलाबों की महक और नर्मो दिल लोग हों, और वहाँ बेटियां अपने दुख और अपने ससुराल की तरफ से मिलने वाले ताने दफन कर सकें। बंदूक का लाइसेंस के लिए दरख्वास्त दीजिए और वजह लिखिए, घर में बेटियां हैं और शहर में जानवर। बड़ी प्यारी बात ये किसी ने लिखी है और ये होना भी चाहिए। कहते हैं कि जो बेटियां होती है ना वो सबकी सांझी होती हैं। ये दुनिया का सबसे बड़ा झूठ है कि बेटियां सांझी होती हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है। मुल्क लूटने के बाद अब चौकीदार इज्जतें लूटने लग गए। अब बस यही तो बाकी रह गया था हमारी जिंदगी में कि अब हम इन लोगों को भी फेस करें। मैं कहती हूँ कि उस बच्ची का कसूर क्या था, बस इतना ये आके बता दे, एक्सप्लेन कर दे। और जो मैं कहती हूँ वहाँ की मैडम है, वहाँ के वो कॉलेज टीचर्स वगैरह हैं, वो भी इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर रहे कि उस बच्ची के साथ ये ज्यादती हुई है। खैर, अगर इन्होंने ये सब यहाँ पे तो ये हैंडल कर लेंगे हर चीज़ को, पर अल्लाह के सामने जाके ये क्या करेंगे? एक दिन ना एक दिन तो क़यामत एक दिन तो मुकर्रर है। क़यामत एक दिन आएगी ना, फिर ये क्या जवाब देंगे अल्लाह को?
اس کا آپ کو پتہ ہے کتنا بڑا گناہ ہے کسی بچی کے ساتھ یہ سب کر دینا، ریپ کرنا، زنا کرنا، اس کا اتنا بڑا گناہ ہے، اللہ معاف کرے، کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ پر آج کل تو نارمل ہو گئی ہے نا یہ چیزیں، مطلب کر کے بلکہ اعتراف بھی نہیں کرتے کہ ہم سے یہ سب گناہ ہوا ہے، اپنے آپ کو مطلب اس طرح گلٹ بھی فیل نہیں کرواتے کہ ہمارے ساتھ ہم یہ سب کر کے ہمارے اوپر کیا مطلب گزر رہی ہے یا اگلے پہ کیا گزر رہی ہے، مطلب کوئی ڈیفائن نہیں کرتا اس چیز کو۔ بس میں تو آپ سے یہی کہوں گی کہ آج اگر بچی کے ساتھ ایسا ہوا ہے تو اگر آپ کی بھی اپنی کوئی بیٹی ہے یا بہن ہے تو اس پہ بھی آپ اس طرح سے شک وک نہ کریں کہ اسے اس کا اسکول چھڑوا دیں یا اس کا کالج چھڑوا دیں، ایسا بالکل نہ کریں، اللہ پر بھروسہ کریں۔ اور میں کہتی ہوں کہ بس جو بچی کے ساتھ ہوا ہے بہت برا ہوا، نہیں ہونا چاہیے تھا، اللہ معاف کرے، الفاظ نہیں ہے، مطلب سوچ بولنا بھی جو ہے نا وہ سوچ کر پڑ رہا ہے کہ کیا بولے انسان، کیا کہے انسان اس کے بارے میں۔ اب ہم وہاں تو جا نہیں سکتے کہ ہم وہاں جا کر ان کے لیے احتجاج کریں، پر کیا کریں، وہاں جو احتجاج کریں ان کا بھی وہ کون سا کوئی سنے گا، ان کی بھی نہیں سنیں گے۔ ہمارے میں تو اتنے کیسز، اب تو اتنے رجسٹرڈ ایسے کیسز ہو چکے ہیں پر کوئی سننے والا ہی نہیں ہے۔ ریسنٹلی ابھی انڈیا میں ایک لڑکی کے ساتھ یہ واقعہ ہوا تھا، وہ ڈاکٹر تھی، 36 گھنٹے کی ڈیوٹی کرنے کے بعد وہ کچھ دیر آرام کرنے کے لیے آئی تھی، کیا ہو گیا اس کے ساتھ؟ مطلب آج تک وہ کیس حل ہی نہیں ہوا ہے کہ اس کیس کے بارے میں کسی نے بات ہی نہیں کی دوبارہ سے۔ مطلب آج کل ایسا ہو گیا اپنی بیٹی ہے تو ٹھیک ہے، اگر اپنی بیٹی کے ساتھ ہوا ہے تو بہت برا ہوا ہے، کسی کی بیٹی کے ساتھ ہوا ہے تو کچھ بھی نہیں ہے، اپنا درد ہی درد لگتا ہے، دوسروں کا درد محسوس کرنے کی مطلب کسی کو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، ایسے ہو گئے ہیں لوگ۔ اب کیسے اس طرح سے اتنا کچھ کر کے، میں کہتی ہوں کہ جتنے بھی کالجز کے پرنسپل وغیرہ ہیں کیسے اطمینان سے بیٹھے ہوں گے اپنے گھروں میں، کیسے اس بچی کی مطلب میں نے ویڈیو دیکھی، اس بچی کو چیخ رہی ہے، چلا رہی ہے، اسے بیڈ پہ لٹا رہے ہیں، تو مطلب نہیں اچھا لگ رہا دیکھنے میں۔ تو اس بچے کے ساتھ تو یہ سب ہوا ہے، وہ کیسے برداشت کرے گی؟ یہ کیا ساری زندگی اس کے مائنڈ سے نکل سکے گی؟ یہ چیز نہیں نکال سکے گی، وہ اپنی پوری زندگی اپنے مائنڈ سے نہیں نکال سکے گی، پوری زندگی اس کی برباد کر دی۔ کیا ابھی وہ 15-16 سال کی بچے، فرسٹ ایئر کی اسٹوڈنٹ ہے، مطلب ساری زندگی کے لیے اس کے ایک تو اس کے ساتھ یہ ہو گیا، اور دماغی طور پہ وہ جو اسٹریس ڈپریشن اسے ہوگا، مطلب اگر وہ صحت یاب ہو بھی جاتی ہے تو کچھ پتہ نہیں ہے کہ کیا ہوگا۔ میں کہتی ہوں کہ بس آپ دعا کریں، نماز پڑھیں اس بچی کے لیے، اور تو ہم کچھ کر نہیں سکتے، اللہ پاک ان کے ماں باپ کو صبر دے۔ باقی جتنا ہو سکتا ہے اس کے لیے آواز اٹھائیں، کیا پتا اس آدمی کو، تو میں کہتی ہوں کہ اس طرح کی موت مارے، اتنی برے طریقے سے موت مرنا چاہیے نا، اس بندے کو مارنا چاہیے، اس بندے کو، کہ دنیا کے لیے ایک مثال بن جائے، تاکہ دوبارہ کوئی ایسی حرکت کرنے سے پہلے 100 دفعہ سوچے۔ آپ کمنٹ میں مجھے کچھ کہنا چاہتے ہیں، اس بچی کے بارے میں کچھ کہنا چاہتے ہیں، اس کے لیے کچھ الفاظ ہیں آپ کے دل میں بھی تو ضرور کہیے گا۔ اور مطلب بہت زیادہ جو تھا وہ آج دل پریشان بھی ہوا اس کو دیکھ کے، بہت زیادہ میں سوچا کہ بناؤں ویڈیو کہ نہ بناؤں، کیونکہ مجھے نا الفاظ ہی نہیں مل رہے تھے کہ میں کیا کہوں گی اس کے بارے میں۔ نہیں کہہ سکتا نا انسان، مطلب کیا ہوا، کیوں کیا آپ نے یہ سب؟ اچھے خاصے بچی اسکول سے پڑھنے کے لیے آئی تھی، سوری وہ کالج کی اسٹوڈنٹ ہے، وہ پڑھنے کے لیے آئی تھی، آپ نے اس کے ساتھ یہ سب کر دیا ہے۔ اب نہ وہ پڑھ سکتی ہے، پتہ نہیں بیچاری نے کیا سوچ کے صبح سے گھر سے نکلی ہوگی، میں آج جا رہی ہوں، میرا آج یہ سبجیکٹ ہوگا، میرا آج اس کا کام ہوگا، میں نے گھر آ کر یہ کرنا ہے۔ 1 منٹ میں آپ نے اس کی زندگی بدل کے رکھ دی، اس کے ساتھ اتنا برا کر دیا کہ وہ اب ساری زندگی بس اسی سوچ میں رہے گی کہ میرے ساتھ یہ کیا ہو گیا۔ آپ کو پتہ ہے کتنا برا لگتا ہے کوئی غیر آدمی ہمیں اس طرح سے برے طریقے سے بس کوئی ہاتھ بھی لگا دے، سے ٹچ بھی کر دے، تب بھی اتنا برا لگ رہا ہوتا ہے۔ تو سوچیں آپ نے تو مطلب یہ بھی کر دیا نا بچی کا، مطلب وہ کیسے، اگر وہ ابھی کچھ نیوز میں آ رہا ہے کہ جی ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے، کچھ میں آ رہا ہے نہیں وہ بھی صحیح ہے، تو یہ تو اللہ ہی جانتا ہے کہ کیا ہے۔ بس اللہ پاک ان کے والدین کو صبر دے۔ میں کہتی ہوں اس وقت جن کا بہت زیادہ مشکل ٹائم گزرا ہے، والدین ہیں اس بچی کے، بچی کا تو گزر ہی رہا ہے، بچی کا تو اب ساری زندگی کے لیے سین بن گیا ہے نا کہ بھئی وہ تو بیچاری بچی سوچتی رہے گی کہ میرے ساتھ یہ ہوا گیا، خدا کے لیے ایسا نہ کریں۔ 100 بار سوچیں کہ ہمیں اللہ دیکھ رہا ہے، سب سے بڑی ذات تو اللہ کی ہے، کیوں نہیں ڈرتے آپ لوگ؟ سب یہیں رہ جائے گا، کچھ بھی ہم ساتھ نہیں لے کے جانے والے ہیں، ہم
यहाँ तक कि कुछ भी नहीं, हमें तो ये भी नहीं पता कि मरते वक़्त हमें कफ़न भी नसीब होगा कि नहीं। अल्लाह से तो डरे ही सब करते हुए। बस अभी मेरे से और बात नहीं हो रही है। बाकी अल्लाह पाक बस हमारे मुल्क के जो लोग हैं उनको हिदायत दे। अल्लाह ऐसे लोगों को हिदायत दे। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।